को सीनों में हम में से बसाएंगे, शहरों पे तिलावत का एक नूर सजाएंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आपका इस्तकबाल है हमारे चैनल 5 to 10 मिनट्स दरस कुरान में। हमें उम्मीद है कि आप हजरात बखैर आफ़ियत होंगे और कुरान पाक पढ़ने की मश्क और कोशिश कर रहे होंगे। अल्लाह पाक आपकी कोशिशों को कबूल फरमावे और मज़ीद तरक्की अता फरमावे। अगर आप हर सबक को स्टेप बाय स्टेप पढ़ रहे हैं तो आपको मालूम होगा कि हमें 12वें पारे का आज दूसरा रुकू पढ़ना है। बहुत ही आसान है। हमने सूरह हूद को शुरू किया था, इससे पहले वाले सफ़े में सूरह हूद का भी एक रुकू और 12वें पारे का भी एक रुकू मुकम्मल हो चुका था। आज हमें दूसरा रुकू पढ़ना है। वीडियो को एंड तक देखें, ज़रा भी स्किप न करें ताकि हर वो बात जिसको हम समझावे आपको अच्छे से समझ में आ जावे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलइन अज़क़नल इंसान मिन्ना रहमतन सुम्मा नज़अनाहा मिन्हु इन्नहु लयऊसुन कफूर। वलइन अज़क़नाहु नअमाअ बअद ज़र्राअ मस्सतहु लयक़ूलन्न। तशदीद नून के ऊपर अगर यहाँ पर हम रुक जाते हैं तो लयक़ूलन्न दूसरे नंबर का जो नून होगा उस नून के ऊपर जज्म पड़ा जाएगा और उस नून को आधा पढ़ना है। लयक़ूलन्न ज़हबस सय्यिआतु अन्नी इन्नहु लफ़रिहुन फ़ख़ूर। इल्लल्लज़ीन सबरू व अमिलुस्सॉलिहात उलाइक लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन कबीर। फ़लअल्लक तारिकुम बअज़ मा यूहा इलैक व ज़ाइक़ुम बिही सदरुक अन यक़ूलू लौला उन्ज़िल अलैहि कंज़ुन औ जाअ मअहु मलक इन्नमा अंत नज़ीर वल्लाहु अला कुल्लि शैइन वकील। अम यक़ूलून इफ्तराह कुल फ़अतू बिअश्रि सुवरिम मिस्लिही मुफ्तरयातिन वदऊ मन इस्तताअतुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिक़ीन। फ़इन लम यस्तजीबू लकुम फ़अलमू अन्नमा उन्ज़िल बिइल्मिल्लाहि व अल्ला इलाहा इल्ला हु फ़हल अंतुम मुस्लिमून। बहुत ही आसान है। अगर आप स्टेप बाय स्टेप सारे सबक पहले भी पढ़ चुके हैं तो इंशाअल्लाह हर अगला आने वाला सबक आपके लिए आसान होगा। कोई मुश्किल बात नहीं है, हमने सारी चीज़ें आपको सिखा दी है। मन कान युरीदुल हयातद दुनिया व ज़ीनतहा नुवफ़्फ़ि इलैहिम अअमालहुम फ़ीहा व हुम फ़ीहा ला युबख़सून। उलाइक अल्लज़ीन लैस लहुम फ़िल आखिरति इल्लन नार। ये जो निशानी है सोला मिलाकर पढ़ने की निशानी है, ज़ा ये भी मिलाकर पढ़ने की निशानी है, यानी मिलाकर पढ़ना अफजल है। लेकिन अगर यहाँ पर हम रुक जाते हैं तो रुकने के बाद हमें आगे से पढ़ना है, इस टुकड़े को वापस मिलाकर नहीं पढ़ना। वहबित मा सनऊ फ़ीहा व बातिलुम मा कानू यअमलून।
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة. گولتا رکنے کی حالت میں جزم والی ہا بنے گی. جہاں پر بھی گولتا ہو تو اس کے اوپر اور نیچے حرکات نہیں دیکھنا ہے. اگر وہ حرکات دیکھنے جائیں گے تو کنفیوز ہو جائیں گے. اس لیے کہ ایک وقفہ کا قاعدہ یہ بھی ہے کہ دو زبر رکنے کی حالت میں الف مدہ بنے گا. آپ دیکھ سکتے ہیں تا کے اوپر دو زبر ہے. اب یہاں پر الف مدہ بنائیں گے تو یہ غلط ہو جائے گا. یہاں پر ہمیں دیکھنا ہے گولتا. اگر گولتا ہے تو اوپر نیچے کوئی بھی حرکت ہمیں نہیں دیکھنا. ورحمہ گولتا ہے تو رکنے کی حالت میں جزم والی ہا پڑھنا ہے. امام ورحمہ. یہ بات آپ کو پہلے معلوم تھی یا نہیں سیکھنے کو ملی؟ آپ کامنٹ میں ضرور بتائیں اور ہماری ہمت افزائی کریں. اولئک یؤمنون بہ ومن یکفر بہ من الاحزاب فالنار موعدہ فلا تک فی مرية منه انہ الحق من ربک ولكن اکثر الناس لا یؤمنون ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء. حمزہ کے اوپر جزم پڑھنا ہے. زبر رکنے کی حالت میں جزم بنے گا. اور یہاں پر جو نشانی ہے میم، یہ وقف لازم کی علامت ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر وقف لازم لکھا ہوا ہے سائڈ میں، یعنی یہاں پر وقف کرنا لازم ہے. اگر ملا کر پڑھنے جائیں گے تو ترجمہ غلط ہو جاتا ہے. یضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى. یہاں پر دھیان سے پڑھنا ہے. نمبر 1 پر الف ہے، پھر اس کے بعد عین ہے. کالأعمى كالأعمى مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون صدق اللہ العظیم. الحمدللہ 12ویں پارے کے 2 رکوع یہاں تک اور سورہ ہود کے بھی 2 رکوع یہاں تک مکمل ہو چکے. اور آج کے رکوع میں ہم نے 16 آیتیں پڑھی. ہمیں امید ہے کہ آج کا سبق آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. لائک کر کے ضرور بتا دیں تاکہ ہمیں تسلی ہو جاوے، اور اپنے دوستوں کو شیئر کرنا نہ بھولیں. آپ کے شیئر کرنے کی وجہ سے جتنے بھی لوگ آگے پڑھتے رہیں گے انشاءاللہ آپ کو ثواب ملے گا. پھر ملیں گے انشاءاللہ اگلے سبق میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.